تو جگوائیں نہ تو میں باتیں پڑھنے ہیں صرف تو جگوائیں بجاگ بہت خطاب جو دن ہیں جاگ بہت گال پر سے میں ڈھلے بیٹھے رہ گئے تو گال ہی میں سیر دوں تو ویسی بھی پتہ ہی گئے لگ سی سویرے کھڑے پوچھ سوئے سی شاہ صاحب فلدہ قصہ جو رات تھی رہ گئے مرد حاجہ سنانی ہے یہ نہ کرو ذہن کچھ حاضر رکھو عالم دا خطاب سنو دیکھو عالم کیا فرمینا بے ذریع دماغ کرو کو ایک ملنگی ڈور ہے تو پکا گھن لو کری ایک مسئلہ پکا دے ونجندہ کبت بڑھ کو سی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری شان مصطفیٰ مقام مصطفیٰ درود پڑھ لیں بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یمحو اللہ ما یشاء ویثبت عنده ام الکتاب صدق اللہ العظیم وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ نکاح مرد مومن میں بدل جاتی ہیں تقدیریں گر ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے دوستو بزرگوں آج ہم سب عرس مبارک پیر حبیب سے کے لخت جگر نور نظر پیر سید اسلام شاہ صاحب گیلانی دامت برکاتہم العالیہ اپنے دادا کا عرس منائے بیٹھے ہیں دعا کرو اللہ کریم ان کا سایہ ہمارے سروں پر تعبیر قائم فرمائے دوستو یہ بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہم سب ولی کامل کے
उर्स मुबारक में जलवा फरमा है। तो अल्लाह करीम उस बुजुर्ग के तमाम फयूज़ व बरक़ात हम सबको अता फरमाए। रूहानी अल्लाह करीम उनकी नज़र करम फरमाए। तो दोस्तों, शाह साहब ने हुक्म दिया था कि आपने वलियों की शान बयान करनी है, तो दुआ करो जो आया मुबारक पढ़ी, अल्लाह उसी आया के तहत हक बयान करने की तौफीक अता फरमाए। और आप सब दोस्तों ने मेरी तरफ तवज्जो करनी है। अगर तवज्जो करेंगे तो समझ आएगी, अगर आप दाएं बाएं आगे पीछे देखेंगे तो कुछ समझ नहीं आएगी, फिर आप जैसे आए वैसे चले जाएंगे। तो ये वाज़ो नसीहत का एक मकसद होता है कि कुछ ना कुछ हासिल हो जाए। ये जो बातें होती हैं ये जुमा के दिन सुनने की होती हैं, लेकिन जुमा के दिन हम आते हैं आखिरी अजान के वक्त, जब इमाम साहब खुतबा दे रहा होता है। ये बातें उस वक्त सुनने की होती हैं, लेकिन हम उस वक्त पहुंचते हैं जब खुतबे की अजान हो रही होती है। तो दोस्तों, जो आयत मुबारक पढ़ी, अल्लाह करीम कुरान में इरशाद फरमाता है, यमहुल्लाहु मा यशाअ व युस्बित इंदहु उम्मुल किताब। अल्लाह करीम फरमाता है कि मैं लिखी हुई तकदीर मिटा देता हूं, अगर ना लिखी हो तो लिख देता हूं। इंदहु उम्मुल किताब। अल्लाह करीम फरमाता है, किताब का मालिक तकदीर मैं खुद लिखता हूं। तकदीर लिखने वाली, जिस पर तकदीर लिखी जाती है, उस किताब का मालिक मैं खुद रब्बुल आलमीन। तो अब अल्लाह ने लिख दी है अज़ल से ये तकदीर है हर किसी की। फिर अल्लाह मिटाता क्यों है? अल्लाह मिटाता क्यों है? एक मर्तबा जब तकदीर लिखी जा चुकी है, फिर अल्लाह करीम खुद कुरान में इरशाद फरमा रहा है, तकदीर लिखी हो तो फिर मिटा देता हूं, ना लिखी हो लिख देता हूं। और फिर फरमाता है, अज़ल से तकदीरें लिख चुका हूं, लेकिन फिर मिटाता क्यों है? आइए मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं। जब बच्चा तख्ती लिखता है तो उस्ताद दो दफा से जो है वजह से कहता है कि तख्ती लिखो और दोबारा लिखो। किस तरह से? एक अच्छी ना लिखी हो, एक गलत लिखा हुआ, एक ऐसे खत ना हो, दूसरा लफ्ज ठीक ना हो, गलत लिखा हुआ हो। तो फिर उस्ताद कहते हैं इसको पोंछ, दोबारा लिख। फिर बच्चा दोबारा तख्ती पोंछता है, दोबारा लिखता है। और अल्लाह करीम युहिब्बुल जमाल, खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करता है, गलत भी नहीं लिखता, बदसूरत भी नहीं लिखता। फिर अल्लाह करीम कुरान में क्यों इरशाद फरमाया, यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बित इंदहु उम्मुल किताब। अल्लाह करीम फरमाता है, अगर तकदीर ना लिखी हो तो लिख देता हूं, अगर लिखी हो तो मिटा देता हूं। इंदहु उम्मुल किताब। अल्लाह करीम फरमाता है, किताब का मालिक मैं खुद रब्बुल आलमीन हूं। फिर रब से पूछते हैं, ऐ बारी ताला, तो खुद हसीन है, युहिब्बुल जमाल है, खूबसूरती को पसंद करता है, खुद है भी खूबसूरत, फिर मिटाता क्यों है? अल्लाह करीम फरमाता है, जिनके कहने पे मिटाता हूं, दोबारा लिखता हूं, फिर मिटाता हूं, फिर दोबारा लिखता हूं, उन्हें वली कहते हैं। वली कहते हैं। अब आइए आपको एक वली की शान सुना। बसरे की औरत है, बसरे की औरत है, एक बच्चा है, बीमार है, लोगों से पूछ रही है, कोई हकीम बताओ, कोई तबीब बताओ, मेरा बच्चा बीमार है, मैं इसका इलाज करवाना चाहती हूँ। लेकिन एक 11वें वाले पीर का मुरीद मिल गया, एक चाहने वाला मिल गया। जिस तरह से आज हम चाहने वाले हैं, सही हो रही, आज हम इन्होंने हमें मोहब्बत की, खलूस के साथ दावत दी, हम चल के आए। एक मिल गया अम्मा को, 11वें वाले पीर को मानने वाला, कहा अम्मा तू चली जा बगदाद में जा, वहां पे एक जो है आपको तेरे बच्चे का इलाज करने वाला मिल जाएगा। अम्मा
पूछती है क्या वो हकीम है? आगे वो कहता है वो हकीमों का भी हकीम है। अम्मा कहती क्या तबीब है? वो फिर कहता है कि अम्मा वो तबीबों का भी तबीब है, एक मर्तबा जाके तो देख। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस वली के सदके तो मुझे 11वें वाले पीर का मुरीद भी ना कहना। फिर क्या हुआ? अम्मा ने पत्ता लिखाया, बगदाद पहुंच गई। उस वली का नाम क्या था? अबुल वफा। क्या था? अबुल वफा वली का नाम था। अम्मा पहुंचती, जब पहुंची ना पीर के डेरे पे, अभी एक कदम अंदर है, एक बहर है। जो बच्चा था ना वो रूह परवाज कर गई, बच्चा दुनिया से चला गया। लेकिन अम्मा हिम्मत वाली थी, दरवेश थी अम्मा, हिम्मत वाली थी, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही। फिर क्या हुआ? अपने बच्चे को सामने जो है कपड़ा डाल के सुला दिया, कहा बाबा बहरा, मैं जब बसरे से बगदाद की तरफ आई मेरा बच्चा जिंदा था, अगर मरा है तो तेरे डेरे पे मरा है, मैं जिंदा लेके आई थी, जिंदा लेके जाऊंगी, जिंदा लेके आई थी, मरा है तेरे डेरे पे। मुझे नहीं पता, मैं जब बसरा से चली थी तो उस वक्त मेरा बेटा जिंदा था, जब तेरे डेरे पे मैं कदम रखी उस वक्त क्या हुआ? मेरे बेटे की रूह परवाज कर गई। अब जिंदा लेके आई थी, जिंदा लेके जाऊं। बाबा आया, बहन देखा, कहा अम्मा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्नल्लाह मस्साबिरीन, सब्र कर, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अम्मा ने जो है हिम्मत नहीं छोड़ी। अम्मा ने कहा नहीं, ये तेरे दर पे मरा है, मैं जिंदा लेके आई थी। बाबा जल्दी से अंदर, दरवाजा बंद कर दिया। बाबा अंदर, अम्मा बहर, दरवाजे को खटखटा रही है। बाबा बहरा, बड़े पीर बड़े फिरते हो, मेरा बेटा तेरे दर पे मरा है, मैं जिंदा लेके आई थी, अब जाऊंगी। तो फिर क्या हुआ? अभी अम्मा इसी बातों में लिए बाबे को बुला रही थी, इतने में दरवाजे से एक बच्चा, 7 साल का बच्चा है, आया। देखा अम्मा खैर तो है। अम्मा ने कहा इस तरह से मसला है। तो फिर उस बच्चे ने कपड़ा हटाया तो अम्मा को कहने लगा, अम्मा तेरा बच्चा तो जिंदा है, अम्मा तेरा बच्चा तो जिंदा है। मां डर गई, ये क्या बोल रहा है बेटा तू? 8-10 साल उम्र है बच्चे की। बच्चे ने कहा अम्मा तेरा बेटा जिंदा है। तो फिर क्या हुआ? अम्मा ने जब मुंह से, चेहरे से कपड़ा हटाया तो देखा बाकी बेटा जो है अपने हाथ मुंह में लिए चूस रहा है, बेटा जिंदा है। तो फिर अम्मा को जोश आया कि अभी बापे ने कहा तेरा बेटा जो है अल्लाह को प्यारा हो गया है, इन्नल्लाह मस्साबिरीन। अम्मा फिर जोश में आई, फिर बापे के दरवाजे को फिर मारने लग गई कि बाबा अभी तूने कहा तेरा बेटा मर गया है, मेरा तो जिंदा है, तू कहता है मर गया है, मेरा तो जिंदा है। जब बापे ने सुना ना, दरवाजा खोला, बहर आया, देखा बाकी जिंदा है। तो वो छोटा सा बच्चा जो 10 साल का, जिसने बहर से आया, देखा के अम्मा को कहा अम्मा तेरा बेटा जिंदा है। तो वो बाबा अबुल वफा वो अंदर गया, सोटा उठाया, फिर वो जो बच्चा आया था उसके पीछे दौड़ना शुरू कर दिया। वो 10 साल का बच्चा आगे है, अबुल वफा वक्त का वली पीछे है। अब वो बच्चा आगे वो जो है बाबा अबुल वफा पीछे के खड़ बच्चे, ये तूने क्या किया? तो फिर बच्चा आगे, अबुल वफा पीछे, बच्चा आगे, अबुल वफा पीछे, बगदाद से निकले। वो बच्चा कब्रिस्तान में पहुंचा तो फिर कब्रिस्तान वालों को कहता है कि ऐ कब्रिस्तान वालों, अब मुझे बचाओ इस बाबे से, अब बचाओ इस बाबे से। तो फिर हजरत अबू वफा फरमाते हैं कि मैंने देखा। फिर क्या हुआ? वही बच्चा जो कब्रिस्तान की तरफ रुख किया, कहा ना कि कब्रिस्तान वालों अब बचाओ। तो मैंने अपनी आंखों से देखा मुर्दों को कब्र से कफन बम समेत उठते हुए, फिर मुर्दे आगे कतार लग गई, बच्चा पीछे, दरमियान में दीवार मुर्दों की, मैं एक साइड पे। फिर मैं पीछे को हो लिया कि बच्चा तू जाने खुदा जाने, तू जाने खुदा जाने, ये और राज की बात है। तो फिर जब उस अबुल वफा ने देखा कि ये बच्चा आम नहीं है, ये बच्चा कौन था? एक मरतबा सुभान अल्लाह कहीं मैं आपको बच्चे का नाम बताता हूँ। ये बच्चा कौन था?
سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی تھے. یہ بچہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی شخصیت تھی. چھوٹے تھے جنہوں نے ایک معصوم بچے کو رب کے حکم سے زندہ کیا. پھر حضرت ابو الوفا واپس آ گئے. پھر چھوڑ دیا رب کے حال پہ کہ جا بچہ رب جانے, رب کی تقدیر جانے یا تو جان. اب آیت کا ترجمہ آپ کو سمجھ آئے گا. اللہ فرماتا ہے یمحو اللہ ما یشاء. یاد رکھنا کمان سے نکلا ہوا تیر, جسم سے نکلا ہوا جو ہے روح, اور زبان سے نکلی ہوئی بات پھر واپس نہیں جا سکتی. لیکن یہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا یمحو اللہ ما یشاء ویثبت عندہ ام الکتاب. اللہ فرماتا ہے تقدیر لکھنے والا میں رب العالمین ہوں, اس کا مالک بھی میں خود ہوں, لیکن لکھتا ہوں پھر مٹھا دیتا ہوں. جن کے کہنے پہ لکھتا ہوں انہیں ولی کہتے ہیں. جن کے کہنے پہ لکھتا ہوں انہیں ولی کہتے ہیں. تو پھر اب پر نگاہ مرتے مومن میں بدل جاتی ہیں تقدیریں. کرو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں تقدیریں. اگر دل کے اندر یقین ہو, ذوق ہو, محبت ہو, پھر خالق کے کائنات کی رحمت بھی شامل ہو جاتی ہے. پھر خالق کے کائنات کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے. پھر اللہ کریم ایک حدیث مبارکہ سماعت فرمائے. اللہ کریم فرماتا ہے, حدیث قدسی ہے, من عاد لی ولیًا فقد عزمتہ بالحرب. اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے جس نے میرے ولی سے دشمنی رکھی, جس نے میرے ولی سے, میرے پیارے دوست سے دشمنی رکھی, میں رب العالمین اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. اچھا عام کوئی اگر جنگ کا ارادہ کرے تو سمجھ آتی ہے, اگر مد مقابل رب العالمین ہو تو پھر اس کا کچھ بچتا ہے. جس کے مقابلے میں اللہ ہو تو پھر اس کا کچھ بچتا ہے, کچھ نہیں بچتا. اس لیے آج سمجھ جائیں, ولیوں کی صحبت میں بیٹھیں, ولیوں سے پیار کریں, حضور کی اہل بیت سے, حضور کی آل سے پیار کریں. اگر آج ہم ان پیاروں سے دشمنی رکھیں گے, بغض رکھیں گے, تو حدیث قدسی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ رب العالمین خود فرماتا ہے کہ من عاد لی ولیًا فقد عزمتہ بالحرب. جس نے میرے ولی سے عداوت رکھی, دشمنی رکھی, میں رب العالمین اس کے خلاف جنگ کرتا ہوں. جس کے خلاف اللہ جنگ کرے پھر اس کا کچھ نہیں بچتا. تو دوستو ہمیں پیاروں سے, جو اللہ کے پیارے ہیں, جنہوں نے خدا کو راضی کیا. اچھا یہ پیر حبیب صاحب بڑے ولی کامل ہستی ہیں, بڑے مشہور و معروف ہستی ہیں, ہم ان سے پیار کیوں کرتے ہیں؟ حبیب صاحب سے پیار کیوں کرتے ہیں؟ ان کے نعرے کیوں لگاتے ہیں؟ حق فرید یا فرید کیوں کہتے ہیں؟ آپ نے قرآن پڑھا, قرآن کیا فرماتا ہے؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے تو میرا ذکر کر, میں رب العالمین تیرا ذکر کروں گا. تو اس کا کیا مقصد ہے؟ اللہ کریم فرماتا ہے بندے تو میرا ذکر کر کے, جب میرے ذکر کے ساتھ نوافل کے ساتھ میرا محبوب بندہ ہو جائے گا, پھر میں رب العالمین پورے زمانے میں, پوری دنیا میں تیرے جو ہے نام کے ڈنکے بجا دوں گا. تو آج ہماری زبان پر یہی ترانے ہیں, حق فرید یا فرید, حق فرید یا فرید, حاجی خواجہ قطب فرید, حق فرید یا فرید. پیر حبیب سے, پیر حبیب سے کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے رب کے جو ہے رب کے ذکر کو جو ہے بلند کیا ہے, رب کا ذکر کر کر کے رب سے اپنی لو لگائی ہے. یہ رب کے بندے ہیں, انہوں نے رب سے یاری لگی ہے, ہم رب کے پیاروں سے یاری لگاتے ہیں. انہوں نے رب کا ذکر کر کے رب سے یاری لگائی ہے, ہم ان سے یاری لگاتے ہیں کیونکہ یہ رب کے محبوب بندے ہیں. ڈائریکٹ کوئی کسی سے نہیں مل سکتا. اگر کوئی کہے کہ میں ڈائریکٹ ملتا ہوں, جب تک کوئی ساتھ میں وسیلہ نہ ہو, درمیان میں جب تک کوئی سفارش نہ ہو, تو بندہ آخری مقام تک نہیں پہنچ سکتا. تو یہ پیارے ہیں جو رب سے ہمیں ملا دیں گے. اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا, اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا.
یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔